चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 185 सूरह अल बकरा की आयत नंबर 185 कहती है कि अल्लाह ने कुरान को पहले, इसमें तफसीर इब्न कसीर ने लिखा है कि कुरान को पहले अल्लाह ने पहले आसमान दुनिया पर नाजिल किया, फिर रफ्ता रफ्ता जमीन पर भेजा इसको, जरूरत के मुताबिक थोड़ा थोड़ा जमीन पर उसको उतारा। पहले पूरा कुरान मुकम्मल तौर पर अल्लाह ने जो है पहले आसमान पे उतार दिया। सही हो गया। अब आपका मैं ध्यान खींचना चाहता हूं उन कुछ आयतों की तरफ, जो आयतें जो हैं ये साबित करेंगी कि क्यों कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है। ठीक है दोस्तों, चलिए जी मैं स्क्रीन शेयर करता हूं। सूरह अनाम खोल लेते हैं, चैप्टर नंबर 6 वर्स नंबर 114 है दोस्तों, 114। ओके, लेट मी शेयर माय स्क्रीन। कॉपी पेन लेकर के बैठ जाएं दोस्तों। आज आपको बहुत सारे रेफरेंसेस मैं आज दिखाने वाला हूं, और लाइक शेयर करते रहें। तो क्या अल्लाह के सिवा किसी और फैसला करने वाले को तलाश करो, हालांकि वो ऐसा है कि उसने एक किताब कामिल तुम्हारे पास भेज दी, इसके मज़ामीन खूब साफ साफ बयान किए गए, और जिन लोगों को हमने किताब दी है वो इस बात को यकीन के साथ जानते हैं कि ये आपके रब की तरफ से हक के साथ भेजी गई है। सो आप सुबह करने वालों में से ना हो जाना। यहां पर कुरान अपने नबी मोहम्मद को कह रहा है कि ये मुकम्मल किताब हमने आपके ऊपर भेजी है, नाजिल कर दी है, तो और अल्लाह के सिवा ये किसी और का कलाम नहीं हो सकता है, यहां पे दावा कर रहा है। तो आप सुबह करने वालों में, शक करने वालों में ना हो जाना। तो भाई प्रॉफेट मोहम्मद को अगर ये कुरान अल्लाह ने नाजिल किया है, और नबी को जो है पता है कि भाई ये कुरान अल्लाह ने नाजिल किया है, तो नबी डाउट क्यों कर रहा है? नबी को शक क्यों है इसमें कि ये अल्लाह का कलाम है कि नहीं है? फर्स्ट पॉइंट, मुसलमानों को यकीनी तौर पर पता है कि ये अल्लाह का कलाम है, लेकिन नबी जो है वो डाउटफुल है, नबी को शक है कि ये अल्लाह का कलाम है कि नहीं है। इसीलिए नबी जो है, नबी को अल्लाह कह रहा है कि भाई तुम शक करने वालों में ना हो जाना। ठीक है, एक चीज। दूसरे मकाम पर कुरान फरमाता है कि ए नबी, हमने तुम पर जो कुछ नाजिल किया, सूरह माइदा के अंदर है, अगर तुम्हें इसमें जरा भी शक व शुबा हो तो जाकर के उनसे पूछो जिनके ऊपर हमने पहले किताब नाजिल की है, यानी कि यहूदियों से, नसारा से। उनसे जाकर के पूछने का हुक्म नबी को दिया जा रहा है। किस सिचुएशन में? जबकि नबी को शक और शुबा हो। तो यहां से वन सेकेंड पता चलता है कि नबी मशकूक है, नबी शक में है, डाउट में है। और उसका डाउट कौन क्लियर करेंगे? वही यहूद नसारा जिनको मुसलमान रात दिन, सुबह से लेकर के रात तक 5 वक्त की फर्ज नमाजों में गालियां बख्शता है, लानत बख्शता है, और उनको अपना दुश्मन मानता है। जी हाँ, उन्हीं अहले किताब से अल्लाह जो है अपने नबी को हुक्म दे रहा है कि तुम जाकर के उनसे पूछो। सही हो गया दोस्तों? चले आगे चलते हैं, और भी मजीद जो है प्यारी प्यारी चीजें मैं आपको आज इस टॉपिक के मुताबिक दिखाऊंगा। अब हम चलते हैं अगले रेफरेंस की तरफ, जो कि सूरह अनाम की आयत नंबर 104 और 107 है। इसी में चलेंगे।
क्या कहती है 104? अब बिला शुबा तुम्हारे पास तुम्हारे रब की जानिब से हक बीनी के जरिए पहुंच चुका है। सो जो शख्स देख लेगा वो अपना फायदा करेगा और जो शख्स अंधा रहेगा वो अपना नुकसान करेगा, और मैं तुम्हारा निगरान नहीं हूं, मैं तुम्हारा निगहबान नहीं हूं। ये कौन कह रहा है भाई? ये कौन कह रहा है? कुरान के मुताबिक, मुसलमानों के अकीदे के मुताबिक, मुसलमानों का जो निगहबान है और जो निगरान है वो अल्लाह है। जो जब उनका निगहबान और उनका निगरान अल्लाह है, तो फिर इस आयत के अंदर कलाम करने वाला कौन है? अल्लाह है या गैरुल्लाह है? क्योंकि जो इस आयत के अंदर कलाम कर रहा है वो तो ये कह रहा है कि मैं तुम्हारा निगहबान निगरान ही नहीं हूं। तो अब तो मुसलमानों को या तो ये मानना चाहिए कि अल्लाह उनका निगरान नहीं और निगहबान नहीं है, या तो फिर मुसलमानों को ये मानना चाहिए कि ये आयत अल्लाह की नहीं है। लेकिन इस शक्ल और सूरत में उन मुसलमानों का ये दावा भी अपने आप बातिल हो जाता है कि कुरान अल्लाह का कलाम है, कुरान अल्लाह की किताब है। हमारे दोस्तों, चलिए अब आगे चलते हैं अगले रेफरेंस की तरफ। आपने रेफरेंस एक एक करके लाजमी नोट करना है, ठीक है? अब हम चलेंगे सूरा अत-तौबा की तरफ, चैप्टर नंबर 9, सूरा अत-तौबा, वर्स नंबर 102। सुभान अल्लाह, 102 भी देखेंगे। और कुछ और लोग हैं जो अपनी खता के इकरारी हैं, जिन्होंने मिले जुले अमल किए थे, कुछ भले और कुछ बुरे। अल्लाह से उम्मीद है कि उनकी तौबा कबूल फरमाए। बिला शुबा अल्लाह ताला बड़ी मगफिरत वाला, बड़ा रहमत वाला है। अल्लाह से उम्मीद है कि वो उनकी तौबा कबूल फरमाए। ये उम्मीद अल्लाह से किसको है? कि अल्लाह उनकी तौबा कबूल फरमा करके उनको माफ फरमा दे। मुसलमानों, ये उम्मीद आपके अल्लाह को, क्योंकि अल्लाह का कलाम है, तो आपके अल्लाह को ये उम्मीद किससे है? अल्लाह से। यानी कि अल्लाह को अल्लाह से ही उम्मीद है। अल्लाह अपने ही बारे में श्योर नहीं है। इज इट पॉसिबल? इज इट पॉसिबल कि मैं ये कहूं मुझसे उम्मीद है कि मैं ये काम कर लूंगा? सेंस बनाती है ये बात कोई दोस्तों? तो अगर सेंस नहीं बनाती है तो मुझे फिर ये बताइए कि ये कॉल है किसका कि अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह उनकी तौबा कबूल कर लेगा? ये कहने वाला कौन है कुरान में? कौन है भाई? कौन है? चले अगली आयत की तरफ चलते हैं। अगली आयत की तरफ चलते हैं दोस्तों। मेरे पास बड़ी सारी आयतें हैं, बड़ी सारी भर भर के हैं। अगर मुफ्ती साहब इस लाइव को इस वक्त देख रहे होंगे ना, तो पक्की बात है मुफ्ती साहब नहीं आने वाले। मुफ्ती साहब नहीं आने वाले। चैप्टर नंबर 11, सूरा हुद, वर्स नंबर 74। आहा हा हा, आहा। जब इब्राहिम का डर खौफ जाता रहा और इसे बशारत भी पहुंच चुकी, तो हमसे कौम लूत के बारे में कहने सुनने लगे। किससे? कौम लूत के बारे में इब्राहिम किससे कहने सुनने लगे? फरिश्ते से या अल्लाह से? फलम्मा ज़हब अन इब्राहिम अर्रूउ वजाअतुल बुशरा युजादिलूना फी कौमी लूत। ऊपर से पढ़ लें।
फरिश्ते ने कहा, क्या तू अल्लाह की कुदरत से ताज्जुब कर रहे क्या तुम अल्लाह की कुदरत से ताज्जुब कर रहे हो? तुम पर ए इस घर के लोगों अल्लाह की रहमत और इसकी बरकतें नाजिल हुई। बेशक अल्लाह हम्द व सना का सजावार और बड़ी शान वाला है। तो यहां पर ये जो स्टेटमेंट है ये फरिश्ते का है, अल्लाह का नहीं है। ये स्टेटमेंट में फरिश्ता इब्राहिम से मुखातिब होकर के कह रहा है कि क्या तुम उसकी कुदरत में ताज्जुब कर रहे हो? तो इस पर जब इब्राहिम का डर खौफ जाता रहा, तो क्योंकि फरिश्ता उसके सामने आया था तो उसको देख करके डर गया था इब्राहिम, है ना। तो इसके बाद में जब उसका डर खौफ जाता रहा और इसे बशारत भी पहुंच चुकी, तो हमसे कौम लूत के बारे में कहने सुनने लगा। तो इब्राहिम किससे कह सुन रहा था? फरिश्ते से, अल्लाह से। बिकॉज उसके सामने तो फरिश्ता था, फरिश्ते को देख करके वो डर गया था, वो फरिश्ते को देख के डर गया था। और जब फरिश्ते ने उसको बताया कि भाई क्या तुम उस खुदा की कुदरत में ताज्जुब कर रहे हो, तो इसके बाद उस फरिश्ते की बातों को सुनकर के इब्राहिम को तसल्ली हुई, वरना उसे पता ही नहीं था कि सामने खड़ा हुआ फरिश्ता है। तो जब वो अभी तक फरिश्ते को नहीं जानता तो वो अल्लाह को भी नहीं जानता, ये पहली बार फरिश्ता उसके ऊपर आया है। तो वो इसकी बात सुनकर के जब मुतमईन हुआ तो वो लूत कौम के बारे में किससे सवाल जवाब करने लगा? अल्लाह से? जी नहीं, क्योंकि अल्लाह वहां मौजूद नहीं है, अल्लाह से सवाल जवाब कैसे करेगा? मौजूद कौन है? फरिश्ता। तो किससे पूछ रहा है इब्राहिम, अल्लाह से कि फरिश्ते से? ये सवाल तमाम मुसलमानों से है मेरे, अपनी प्रिपरेशन करो और आज आपने आकर के मेरे को साबित करना है कि भाई ये अल्लाह ही का कलाम है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। मैं अगली आयत लेकर के आता हूं। जस्ट 1 सेकेंड, 1 सेकेंड दोस्तों। हाँ, चले जी अगली आयत की तरफ चलते हैं। चैप्टर नंबर 19 वर्स नंबर 9। यहाँ जकरिया अलैहिस्सलाम और जिब्रील का जो वाकया है वो बयान किया जा रहा है। इरशाद हुआ कि वादा इस तरह हो चुका, तेरे रब ने फरमा दिया है कि मुझ पर तो ये बिल्कुल आसान है, और तू खुद जबकि कुछ ना था मैं तुझे पैदा कर चुका हूं। ये जो कॉल है ये तब पेश आ रहा है जब जकरिया के पास जिब्रील आया है, उसके पास जिब्रील आया है और वो जिब्रील से बात कर रहा है, जिब्रील उससे बात कर रहा है। तो ये जो कॉल है ये कॉल भी अल्लाह का नहीं है, ये कॉल भी जिब्रील का ही है भाई, ये कॉल भी जिब्रील का ही है। इसके लिए मैं आपको इब्ने कसीर की तफसीर दिखा देता हूं, उससे आपको क्लियर हो जाएगा। मैं उस पर टैक्स भी डाल देता हूं सर्च करने के लिए। चलें जी, तो मैं ये अपनी स्क्रीन शेयर करता हूँ तफसीर इब्ने कसीर की इसी आयत की 19 की 16, जिसमें जकरिया और जिब्रील फरिश्ते की गुफ्तगू चल रही है। और यहाँ पे मैं सर्च करूंगा इसके अंदर एक स्पेसिफिक पार्ट। ये तफसीर है साहब, बहुत लंबी है।
اور حضرت زکریا کا ذکر ہوا تھا کہ اور یہ بیان فرمایا گیا تھا کہ وہ اپنے پورے بڑھاپے تک بے اولاد رہے اور ان کی بیوی کو اور ان تعالیٰ بلا کی ان کو صلاحیت نہ تھی، اور اس پر اللہ نے عمر میں ان کے یہاں سے اولاد عطا فرما دی۔ حضرت یحییٰ پیدا ہوئے اور جانب نشوات پھر کے اور اپنی قدرت کا نظر پیش کرتے رہے۔ حضرت مریم کا واقعہ بیان کرتا ہے کہ کیونکہ وہ تھے تو اس لیے اس میں لگا تھا کہ اللہ تعالیٰ سے اپنی قدرت سے کامل سے انہیں اولاد عطا فرما دے، ایسا جیسا کہ انہوں نے دیا جو اللہ نے بزرگوں کے پیغمبر اور روح اللہ اور کلمت میں تھے۔ اور بعض اچھا مجھے اسپیسیفک پوائنٹ پہ مل نہیں رہا، اسپیسیفک کافی لمبی ہے۔ بہرحال اینی وے یہ اس کی تفسیر ہے ابن کثیر کی، اور اس میں ابن کثیر صاحب جو ہے اس مقام اس تفسیر کے اندر خود لکھتے ہیں، ہاں اس کے اندر خود لکھتے ہیں کہ بھائی یہ جو قول ہے، یہ جو بات ہے، یہ 19 کی 16 والی، یہ بھی جبریل فرشتے نے بیان کی ہے۔ سو مطلب کہ یہ والا جو قول ہے یہ بھی اللہ کا قول نہیں ہے۔ تو اگر جبریل کا قول بھی اس کے اندر قرآن کے اندر موجود ہے تو اس کا مطلب یہ ملا جلا قول ہے، اور رسول کا قول تو قرآن پہلے ہی بول چکا ہے۔ آگے چلتے ہیں۔ چیپٹر نمبر 48 سورہ فاتح کی آیت نمبر 27 پہ بھی ایک بار غور کر لیتے ہیں۔ سورہ فاتح کی آیت نمبر 27۔ لیجیے دوستو ایک بار اس کو بھی پڑھتے ہیں، چیپٹر نمبر 48 کی ورس نمبر 27۔ بے شک خدا نے اپنے پیغمبر کو سچا اور صحیح جواب دکھایا کہ تم خدا نے چاہا تو مسجد حرام میں اپنے سر منڈوا کر، اپنے بال کتروا کر امن و امان سے داخل ہوں گے۔ اس آیت کے اندر اپنے پیغمبر، اپنے نبی کے بارے میں بات کرتے ہوئے یہ آیت کہہ رہی ہے کہ ہم نے ان کو یہ بشارت دی کہ بھائی اگر تمہارے خدا نے چاہا تو تم مسجد حرام میں اپنا سر منڈوا کر کے، اپنے بال کتروا کر کے امن و امان کے ساتھ داخل ہوں گے۔ یہ اس آیت کے اندر کلام کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے یا کوئی اور ہے؟ کیونکہ جو کلام کر رہا ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر تمہارے خدا نے چاہا تو کیا خدا کو نہیں پتا کہ وہ چاہتا ہے کہ نہیں چاہتا؟ کیا خدا کو نہیں پتا کہ وہ یہ چاہتا ہے کہ نہیں چاہتا ہے؟ اگر خدا کو نہیں پتا ہے تو خدا آل نوئنگ، آل وائز کیسے ہو گیا؟ اور اگر پتا ہے تو یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ اگر خدا نے چاہا تو؟ یہ کیوں نہیں کہہ رہا کہ تم ڈائریکٹ کیوں نہیں کہہ رہا ہے، دعویٰ کیوں نہیں کر رہا ہے کہ تم بال منڈوا کر اور اپنے بال کتروا کر کے، سر منڈا کر بال کتروا کر کے امن و امان کے ساتھ داخل ہوں گے؟ یہ کیوں کہہ رہا اگر خدا نے چاہا تو؟ یہ خدا نے چاہا تو کہنے والا کون ہے بھائی؟ مسلمانوں، اور اللہ کا کلام ہے نا، تم تو پڑھتے ہو اس کو، ایمان بھی رکھتے ہو اس پہ، تو تم کو جواب دینا چاہیے۔ چیپٹر نمبر اگلی آیت پہ چلتے ہیں۔ چیپٹر نمبر 63 میں ایک زبردست آیت ہے، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ سورہ منافقون 63، اور دوستو آیت نمبر ہے 4۔ سورہ منافقون کی آیت نمبر 4 کہتی ہے، اور جب تم ان کو دیکھتے ہو تو ان کے جسم تمہیں اچھے معلوم ہوتے ہیں، اور جب وہ گفتگو کرتے ہیں تو تم ان کی تقریر کو توجہ سے سنتے ہو، یعنی کہ بہت دھیان سے سنتے ہو۔ گویا لڑکیاں ہیں
جو دیواریاں سے جو دیواروں سے لگائی گئی ہوں. ہاں ٹھیک ہے. ہر ذرے کی آواز کو سمجھتے اور تمہارے دشمن میں ان سے بے خوف نہ رہنا. خدا ان کو ہلاک کرے. خدا ان کو ہلاک کرے. اگین مائی کوشچن. یہ دعا ہے دوستوں. خدا ان کو ہلاک کرے. خدا ان پہ عذاب نازل کرے. خدا ان پہ اپنی رحمت نازل کرے. خدا ان کو ہدایت دے. خدا یہ کرے. خدا وہ کرے. یہ دعا، یہ کلمات ہیں جو انسان ادا کرتا ہے. یہاں پر اس قرآن کی آیت کے اندر کلام کون کر رہا ہے؟ اللہ یا غیر اللہ؟ جو یہ کہہ رہا ہے کہ خدا تمہارے دشمنوں کو ہلاک کرے. خدا کو دعا کرنے کی کیا ضرورت ہے یہ کہنے کی کہ خدا تمہارے دشمنوں کو ہلاک کرے؟ اس کو تو کہنا چاہیے کہ خدا تمہارے دشمنوں کو ہلاک کرے گا، شیورٹی کے ساتھ کرے گا. یا یہ بلکہ اول تو قاعدہ یہ کہ کہنا چاہیے کہ میں تمہارے دشمنوں کو ہلاک کر دوں گا. لیکن اگر یہ نہیں کہہ رہا تو کم سے کم یہ تو کہے کہ میں تو خدا تمہارے دشمنوں کو ہلاک کرے گا. مگر یہاں پر نہ تو اللہ یہ کہہ رہا کہ کرے گا، نہ یہ کہہ رہا میں کروں گا، بلکہ کہہ رہا کہ خدا تمہارے دشمنوں کو ہلاک کرے گا. یہ کس کا کلام ہے مسلمانوں؟ جو خود خدا تمہارا خدا سے دعا کر رہا ہے، اپنے آپ سے دعا کر رہا ہے. ایک اور زبردست آیت دکھاتا ہوں آپ کو. یہ تو میری فیوریٹ ہے. ایک اور دکھاتا ہوں. جی چیپٹر نمبر 15 ورس نمبر 19. الحمدللہ. نہیں سوری گڑبڑ ہو گئی دوستو. 19 نہیں ہے، 92 ہے. چیپٹر نمبر 15 ورس نمبر 92. تمہارے پروردگار کی قسم ہم ان سے ضرور تمہارے پروردگار کی قسم ہم ان سے ضرور پر شروع کریں گے. یہ کون کہہ رہا ہے مسلمانوں؟ سورہ ہجر کی آیت نمبر 92 میں وَرَبُّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ. تمہارے پروردگار کی قسم، یہ تمہارا اللہ کون سے پروردگار کی قسم کھا رہا ہے؟ کیا آپ نے کبھی کسی انسان کو بھی یہ کہتے ہوئے سنا ہے میری قسم؟ یا آپ نے مجھے اگر میں کہوں کہ سمیر کی قسم تو کیا یہ سینس بنائے گا آپ کے لیے؟ تو اللہ جو ہے وہ کون سے پروردگار کی قسم کھا رہا ہے؟ کسی نے کہا تھا کہ اللہ اس لیے، جب میں نے ٹاپک کیا تھا کہ اللہ قسمیں کیوں کھاتا ہے، تو کسی نے کہا تھا کہ اللہ اس لیے قسمیں کھاتا ہے کیونکہ اس کو ہر ایک چیز اس کی قدرت سے اس کی خلقیت ہے، اس کی بنائی ہوئی ہے. ٹروتھ بھائی ویلکم ٹو دا اسٹریم. ہر ایک چیز جو ہے وہ اللہ نے اپنی قدرت سے خلق کی ہے، اپنی قدرت سے بنائی ہے. تو اس لیے اللہ کو اختیار ہے کہ وہ کسی بھی چیز کی قسم کھائے. اب کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ اللہ نے خود کو بنایا ہے؟ اللہ جو ہے وہ خود اللہ کی خلق ہے، اللہ جو ہے وہ خود اللہ کی قدرت ہے. کیا میں یہ کہہ سکتا ہوں؟ اگر میں کہہ سکتا ہوں تو دین اوکے، میں مان لیتا ہوں کہ یہ اللہ کا کلام ہے. اگر یہ نہیں کہہ سکتا ہوں، یعنی اللہ کی خلقیت نہیں ہے، اللہ خود خالق ہے، تو پھر اللہ کون سے اللہ کی قسم کھا رہا ہے یہاں پر مسلمانوں؟ آپ نے میرے کو یہ بتانا. باقی مفتی صاحب آئیں گے تو میں ان سے تو یہ سارے سوال کروں گا ہی، مزہ آئے گا، ٹھیک ہے. مگر یہ بہت امپورٹنٹ ہے یہ سوال جو میں مسلمانوں کے سامنے رکھ رہا ہوں، ٹھیک ہے جی. آپ کو دعائیں دکھا دی میں نے، اب میں آپ کو نا بددعائیں بھی دکھاؤں گا. جو اللہ ہی سے بددعائیں کر رہا ہے میں وہ بھی دکھاؤں گا آپ کو. چلیے اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. آپ لوگ اگر آج کاپی پین لے کر کے نہیں بیٹھے ہیں نا تو آپ بہت کچھ مس کریں گے. ویسے تو ریکارڈڈ اسٹریم ہے، بیک میں بھی آپ کو مل جائے گا،
بٹ اگر ساتھ کے ساتھ آپ نوٹ کرتے رہیں گے نا تو بہت زیادہ جو ہے امپورٹنٹ چیزیں ریفرنسز آج آپ کو ملیں گے، جس کو آپ کسی بھی مومن کے منہ پہ مار کے کہہ سکتے ہو کہ بتائیے اللہ کا کلام ہے کہ کس کا ہے۔ اور یہودی کہتے ہیں کہ عزیر خدا کے بیٹے ہیں، اور عیسائی کہتے ہیں کہ مسیح خدا کے بیٹے ہیں۔ یہ ان کے منہ کی باتیں ہیں، پہلے کافر بھی اس طرح کی باتیں کرتے رہے ہیں، کر چکے ہیں۔ یہ بھی انہی کے راستے، انہی کی جو ہے رئیس کرنے والے، یعنی کہ ہرس کرنے والے، نقل کرنے والے ہیں، نقل کرنے میں لگے ہیں۔ خدا ان کو ہلاک کرے۔ زوم کرو، زوم بڑا بڑا زوم، ذرا زوم زوم، ذرا زوم زوم۔ خدا ان کو ہلاک کرے۔ بھئی یہ کون کہہ رہا ہے؟ اگر اللہ کہہ رہا ہے تو یہ کیوں کہہ رہا خدا ان کو ہلاک کر؟ یہ کیوں نہیں کہہ رہا میں ان کو ہلاک کروں گا؟ مومنو، پیارے پیارے مومنو، تمہارا یہ اللہ کون سے خدا کی قسم کھا رہا ہے؟ کون سے خدا سے دعا کر رہا ہے؟ کون سے خدا سے جو ہے ہلاک کرنے کی دعا کر رہا ہے؟ کون سے خدا سے جو ہے کسی کے ہاتھ پاؤں توڑنے کی دعائیں کر رہا ہے تمہارا اللہ؟ اگر یہ تمہارے اللہ کا کلام ہے تو سنجیو جی بڑے بڑے زبردست، یہ زبردست تھا پیارے بھائی۔ اللہ شری کرشن کی قسم کھا رہا ہے سمیر بھائی۔ یہ بڑھیا تھا گرو، یہ بڑھیا تھا، لاجیکل سی بات ہے۔ اگر اپنی اپنی کتابوں کے اعتماد پر، ان کے بھروسے پر آپ نے اپنا کوئی بلیف یا اپنا کوئی اوپینین بنانا ہے تو بالکل یہ ٹھیک بات ہے، کیونکہ جیسس نے کہا آئی ایم دا سن آف گاڈ، محمد نے کہا آئی ایم دا پروفٹ آف گاڈ، بٹ کرشنا نے کہا آئی ایم دا گاڈ۔ تو ظاہر بات ہے پھر تو کرشنا کو ہی کہہ رہے ہوں گے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا مسلمان یہ مانے گا کہ ان کا اللہ کسی ایک ایسے خدا سے دعا کر رہا ہے جو ان کے اللہ سے بھی زیادہ پاورفل ہے؟ سوال یہ ہے۔ چلیں، میں تو اپنا مدعا جو ہے وہ پیش کرتا ہی رہوں گا دوستو، لیکن میں جو ہے لنک شیئر کر دیتا ہوں، اگر کوئی مسلم جڑنا چاہے گا یا مفتی صاحب آ جائیں گے جڑنا چاہیں گے تو ان کے لیے لنک شیئر کر کے ڈال دے رہا ہوں ابھی سے، اس کو پن بھی کر دیتا ہوں۔ اچھا، یہ جو میں نے لنک شیئر کیا ہے نا دوستو، یہ اونلی فار مسلم ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے نا، اونلی فار مسلم اس پہ لکھا ہوا ہے، تو پلیز نان مسلم جو ہے نا وہ مت جوائن کرنا پلیز، وہ ڈسٹریکٹ کرتا ہے میرے کام کو۔ میں چائے کی چسکی لے لوں یار، میری چائے ٹھنڈی ہو جائے گی ذرا، پھر آگے بڑھاتا ہوں۔ سردی میں یہ پرابلم بھی ہے یار، چائے چاہیے بار بار، چائے پینے سے ٹھنڈ تھوڑا سا کم کنٹرول ہوتی ہے، لیکن اگر چائے کو تھوڑا دیر رکھ دو نا تو ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ تو سوری دوست ہیں جی، سوال وہی ہے میرا دوستو کہ بھائی اللہ کون سے اللہ سے دعا کر رہا ہے، اور کون سے اللہ سے وہ کہہ رہا ہے کہ تم ان کو جو ہے ہلاک کرو، بد دعائیں کر رہا ہے۔ گاٹ اٹ؟ اچھا جی، ایک اور آیت ہے، اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں ایک بار۔ اس اسکرین کو میں ہٹاتا ہوں، دوسری اسکرین شیئر کر لیتا ہوں، اس میں نا نمبر سرچ کرنے میں بڑی دقت ہو رہی ہے، وہ ڈائریکٹ آ جاتا ہے۔ یہ والی اسکرین لے آتے ہیں۔ چلیں جی، اس کی چلیں گے چیپٹر نمبر 3 پہ، سیدھا سرچ ہوتا ہے یہاں سے۔ کھلیا سمسم، حد نہ ہو رہی ہے۔ اچھا جی، اس کی آیت ہے آیت نمبر 36 جی۔ تو
सूरह आल इमरान की आयत नंबर 36 है, जहां वाक़या पेश आ रहा है मरियम का। है जी, मरियम का वाक़या पेश आ रहा है। क्या कहा जा रहा है? जब बच्चे को जना तो कहने लगी कि परवरदिगार मुझे तो लड़की हुई है। अल्लाह ताला को खूब मालूम है कि क्या औलाद हुई है, और लड़का लड़की जैसा नहीं है, लड़का लड़की जैसा नहीं है। मैंने इसका नाम मरियम रखा। मैं इसे और उसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूं। ये जो सेंटेंस है, ये सेंटेंस किसका है? मरियम का या अल्लाह का? सॉरी, मरियम की अम्मी जान का, मरियम की मां का, कि अल्लाह का? ये सेंटेंस किसका है दोस्तों? आपसे मैं पूछता हूं, आपने इस आयत को सुना, समझा, आपको ये सेंटेंस किसका लग रहा है? अल्लाह का या मरियम की मां का? मैं एक बार फिर से पढ़ देता हूं, समझ में आ जाएगा आपको। ये वो वाक्य चल रहा है जब इमरान की बीवी ने एक बेटी को जन्म दिया, और वो इसके बारे में बता रही है। जब बच्ची को जना तो कहने लगी कि परवरदिगार मुझे तो लड़की हुई है। अल्लाह ताला को खूब मालूम है कि क्या औलाद हुई है, और लड़का लड़की जैसा नहीं है, लड़का लड़की जैसा नहीं है। मैंने इसका नाम मरियम रखा। मैं इसे और इसकी औलाद को शैतान मरदूद से तेरी पनाह में देती हूं। अब मुझे बताइए दोस्तों, ये स्टेटमेंट आपको किसका लग रहा है? अल्लाह का या मरियम की मां का? प्लीज कमेंट करके मुझे बताएं, किसका लग रहा है आपको ये स्टेटमेंट? ये अल्लाह कह रहा है, अल्लाह ने जो है नाम मरियम रखा है, अल्लाह जो है मरियम को और मरियम की औलाद को शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह में दे रहा है, या मरियम की मां दे रही है? कौन दे रहा है? बताएं दोस्तों। अरे मेरी बात समझ नहीं आ रही क्या किसी को? भाई कोई जवाब नहीं लिख रहा है। माँ का। जी आनंद जी का मैसेज आ गया, माँ का। जबरदस्त सर, थैंक यू सो मच, आप बिल्कुल सही समझे हैं, माँ का। ओके जी, यो बॉय साहब कह रहे हैं माँ का, विहान भाई भी कह रहे हैं माँ का। जी हाँ, ये माँ का स्टेटमेंट है कहाँ भाई? कुरान में। कुरान किसकी किताब है अकॉर्डिंग टू मुस्लिम? अल्लाह की। तो जब कुरान अल्लाह की किताब है, अल्लाह का कलाम है, इसमें मरियम की मां का कलाम क्या कर रहा है भाई? क्या कर रहा है मरियम की मां का कलाम इसके अंदर? तो हम ये मान सकते हैं कि ये मिला जुला है? मान सकते हैं ना कि मिला जुला है, अल्लाह का नहीं है खालिस? रसूल का भी है, फरिश्ते का भी है, नबियों का भी है, लोगों का भी है, जिन्नों का भी है। मैं दिखाऊंगा आपको, सारी चीजें दिखाऊंगा। क्यों दोस्तों? मोमिनो, ओ मेरे प्यारे प्यारे मोमिनो, जब बात समझ नहीं आ रही है ना, चलो आगे चलते हैं। इसी की एक और आयत आपको पढ़ा देता हूं और क्लियर हो जाएगी। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 108 को जरा हम पढ़ लेते हैं। तिलका आयातिल्लाही, ए नबी हम ए नबी हम इन हक्कानी आयतों की तिलावत आप पर कर रहे हैं, और अल्लाह ताला का इरादा लोगों पर जुल्म करने का नहीं। ये जो हम हक्कानी आयतों की तिलावत कर रहे हैं, ये तिलावत करने वाला कौन है? ये हम कौन है? एक से ज्यादा है ये एक से ज्यादा हैं, क्योंकि मैं होता है सिंगुलरिटी के लिए, सिंगुलर के लिए, प्लूरल के लिए आता है हम, वी। तो ये हम कौन हैं जो इन हक्कानी आयतों को नबी पर तिलावत फरमा रहे हैं? अल्लाह तो नहीं है, क्योंकि अल्लाह ने तो आकर के तिलावत नहीं फरमाई नबी के ऊपर। अल्लाह ने तो जिब्रील के जरिए भेजी। अब जिब्रील के साथ और कौन है जो इसकी तिलावत फरमा रहा है नबी के लिए?
होमवर्क करो मुसलमानों, होमवर्क करो। आज के टॉपिक के लिए तुम्हें बहुत सारा होमवर्क करना है। ये कौन है जो खुदा की आयते हक्कानी तुमको पढ़ करके सुना रहे हैं? दिस इज माय क्वेश्चन। चैप्टर नंबर 37 पे चलते हैं, वहां एक और मजेदार चीज मिलेगी। पूरा कुरान ही झोल है भाई साहब, पूरा कुरान ही झोल है। कोई कह रहा है कि पूरी दाल काली है, दाल काली नहीं है, पूरा का पूरा कुरान ही झोल है भाई साहब। और उसके बाद भी इन लोगों को लगता है कि कुरान अल्लाह की किताब है। चले चैप्टर नंबर 37 वर्स नंबर 164 पढ़ते हैं जी। आहा, हम में से तो हर एक की जगह मुकर्रर है। वमा मिन्ना इल्ला लहू मकामुन मालूम। फरिश्तों का कौल है कि हम में से तो हर एक की जगह मुकर्रर है। तो अगर ये फरिश्तों का कौल है, हालांकि इन्होंने ब्रैकेट में डाला है यहाँ पर डंगर